इस वक्त सबकी या दुनिया भर की हम नज़रें कह सकते हैं इस्लामाबाद वफाकी दारुल हुकूमत पर लगी हुई हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया है। एक तरह से कहना चाहिए कि पीस को ब्रोकर करने का रोल जो है ना वो पाकिस्तान की तरफ से प्ले किया गया है। अहम शख्सियात आज पाकिस्तान पहुंच रही हैं और इस्लामाबाद के अंदर अगर आप बाहर निकले, अगर आप इस्लामाबाद में रहने वाले हैं तो आपको नज़र आएगा कि चारों तरफ एक हमें हलचल नज़र आ रही है। जो नायब प्रेसिडेंट हैं, वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस, वो भी पहुंचेंगे, उनके साथ जैरेड कुशनर और उसके साथ साथ स्टीव विटकॉफ भी अमेरिका के वफ्द के अंदर शामिल होंगे। और ईरान की तरफ से जो उनके वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची साहब, वो पहुंचेंगे एंड एट द सेम टाइम मोहम्मद बाक़िर ग़ालिबाफ़ भी पहुंचेंगे। और इसके अलावा दीगर ममालिक के कुछ मुबस्सिरीन भी पहुंचने की इत्तलात मौसूल हो रही हैं। अब अहम बात यह है या अहम मामला ये है कि क्या ये सीज़ फायर जो 15 दिन तक कायम रहेगा, जिसके बारे में गारंटी दी गई है, क्या ये इसी तरह से कायम रहेगा? क्योंकि इसराइल की तरफ से लेबनान के ऊपर किए जा रहे हैं अटैक, जो उन 10 पॉइंट्स के अंदर शामिल था जो ईरान ने सामने रखे थे और जिसके बारे में ट्रंप ने कहा था कि ये वर्केबल सोल्यूशन बन सकता है। एंड उसके बाद ये हुआ कि ये कह दिया गया वाइट हाउस की तरफ से कि भाई ये उन पॉइंट्स में शामिल नहीं था जिसके ऊपर बातचीत की जानी है, और इजराइल भी इनको मानने के लिए तैयार नहीं है। लग ऐसा रहा है कि सारा मामला आकर अब लेबनान और हिजबुल्लाह के ऊपर जो अटैक्स किए जा रहे हैं इजराइल की तरफ से, उस पर आकर रुक चुका है। अब ये किस तरह से आगे बढ़ेगा और हमें कितनी उम्मीद रखनी चाहिए इन टॉक्स से, इस सीज़ फायर से, क्योंकि हमारी उम्मीद और दुआ और कोशिश यही है कि पाकिस्तान कामयाबी हासिल कर ले दुनिया के अंदर पीस को कायम करने के लिए। तो मैं आगाज़ करूँगी इख्तियार साहब आपसे। सबसे पहले तो ग्राउंड रियलिटी का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सारी इन्फॉर्मेशन जो अभी तक हम तक पहुँच रही है, हम कोशिश कर रहे हैं कि अपने नाजरीन तक पहुंचाएं। वाकई में क्या कोई डेडलॉक इस वक्त भी है या फिर हम अभी भी हौसला अफजा हैं मामलात अगर देखा जाए तो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आयशा। देखें, जब ये इतनी बड़ी बैठक लगती है ना, तो ये कोई आसान काम नहीं होता। ट्रू। अब तक की जो कामयाबी जो गुज़श्ता वज़राए ख़ारजा के कॉन्फ्रेंस हुई थी पाकिस्तान में, वो बज़ाते ख़ुद एक बहुत बड़ा मारिका था। अल्लाह ने इज़्ज़त दी पाकिस्तान को। और फिर आपके वज़ीर आज़म की ट्वीट पर जंगबंदी होती है 2 हफ्तों के लिए, जो गुज़श्ता तकरीबन 1.5 महीने से जारी है, और इसमें कितना नुकसान हो चुका है। 2 तरफ क्या बल्कि चारों तरफ उसका नुकसान, और आग के शोले हैं वो भड़कते ही नज़र आ रहे हैं, मिसाइल हैं जो बरसते ही जा रहे हैं, आबनाए हुर्मज़ खुलती है। फिर उसके अलावा आप देखें तो दुनिया के सारे स्टॉक एक्सचेंजेस जो मरे हुए पड़े हुए थे उसमें जान डलती है। खाम तेल की मार्केट में सस्ता होता है। तो ये इटसेल्फ ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और आज जो मेहमान जिनका आपने जिक्र किया, जो अमेरिकन हैं और फिर ईरानियन हैं और दीगर मेहमान हमारे आ रहे हैं, तो ये ख़ुद ये बज़ाते ख़ुद ये एक बहुत बड़ी कामयाबी और बहुत बड़ा मार्का है। अब इस सारी चीज़ों को आगे लेके चलना ये उससे भी बड़ी जिम्मेदारी है। ये बता इसलिए रहा हूँ कि बैक वक्त इस मुल्क का वज़ीर आज़म, इसका फील्ड मार्शल, इसका फॉरेन मिनिस्टर, वज़ीर आज़म की कैबिनेट, उनकी टीम एक वक्त पर एक तरफ पेट्रोलियम प्राइसेस से लड़ रहे होते हैं, दूसरी तरफ पब्लिक को रिलीफ का सोच रहे होते हैं, ऑस्टेरिटी ड्राइव चलाए हैं, अपोजिशन के साथ भी इंगेज होते हैं और दीगर मामलात भी देखते हैं, और बैकग्राउंड में ये सारा सिलसिला भी चल रहा होता है। आज लोग कहते हैं कि इस्लामाबाद टॉक्स, मैं तो कहता हूँ इस्लामाबाद रॉक्स। ये इस्लामाबाद जो है ये आज ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है बेशक। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आई एम वेरी ऑप्टिमिस्टिक। हमें अल्लाह ने आज तक जितनी इज्जत दी है उस पर हम उसका शुक्र अदा करते हैं और उम्मीद करते हैं कि स्पॉयलर्स मौजूद हैं। जंग लगाने वाले, जंग शुरू करने वाले, भड़काने वाले मौजूद। Being optimistic is good, but we have to be realistic as well. सलीम साहब, आई होप आप अग्री करेंगे और इख्तियार साहब भी अग्री करेंगे। सलीम साहब, जिन स्पॉयलर्स का, डिस्ट्रप्टर्स का जिक्र करें इख्तियार साहब, हमें या दुनिया को ख़ास तौर पर कितना ज़्यादा उनसे मोहतात रहने की ज़रूरत है, और क्या वो इस हद तक डिस्ट्रप्ट कर सकते हैं पीस के और टॉक्स के इन अमल को कि एक मरतबा फिर से हमें खुदा न खास्ता वही काउंटडाउन की जो सिचुएशन बन चुकी थी कि ट्रंप की तरफ से जैसी लैंग्वेज यूज़ की जा रही थी, काउंटडाउन दिए जा रहे थे, एक सिविलाइजेशन को मिटा देंगे हम, इस तरह की बातें की जा रही थी, क्या दोबारा से उस तरफ जा सकते हैं हम? जी, बहुत शुक्रिया आपका मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाने के लिए। देखिए, ये जैसे इख्तियार साहब ने बताया कि ये एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है। दुनिया एक वर्ल्ड वार 3 के दहाने पे खड़ी हुई थी।
اس سے بالکل ایک جیسے نا برنک آف ورلڈ وار 3 تھا، اس سے پہلا سٹیپ تو یہ ہوا ہے کہ الحمدللہ اس سے روک لیا گیا ہے، اور اس سے لوگوں کو جو وارنگ فیکشنز تھے، وارنگ پارٹیز تھیں، ان کو واپس لے کے آ گئے۔ ابھی یہ ایک فیز 1 ہے۔ آف کورس یہ جہاں پہ جیسے جو اس کے اندر مین پارٹیز ہیں اس میں یو ایس اے ہے، اسرائیل ہے اور پھر ایران ہے۔ اس میں جو میجر 2 ہیں وہ یو ایس اے اور ایران ہے، اور اس میں جو گارنٹیز ہیں جن کے ساتھ کمیونیکیشن ہو رہی ہے وہ بھی ایران اور یو ایس اے ہے۔ اس کے اندر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو اس میں سپوائلر کا رول جو پلے کر سکتا ہے، جس کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ یہ جنگ رک جائے اور اس پورے ریجن میں پیس آ جائے اور پراسپیرٹی آ جائے، وہ اسرائیل ہے۔ اور اسرائیل اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے ہیں جو آف کورس یو ایس اے کے اندر لابی سسٹم ہے، اور اسرائیل کی لابی یو ایس اے کے اندر بہت سٹرونگ ہے۔ اس سے بھی ہمیں تھوڑا الرٹ رہنے کی ضرورت ہے کہ وہاں سے بھی کچھ کوئی اس کو سپوائلر کا رول پلے کر سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اسرائیل تو اٹ سیلف ہے ہی ہے، اسی طریقے سے اور بھی بہت سارے کنٹریز ہیں اس ریجن کے بھی اور بیانڈ دس ریجن بھی، جو کہ نہیں چاہتے کہ اس ریجن کے اندر اس طریقے سے پیس اور پراسپیرٹی آئے۔ تو یہ سارے وہ لوگ ہیں جو کہ سپوائلر کا رول پلے کرنے والے ہیں۔ سارے عمل میں سلیم صاحب پھر ایران کا یہ کہنا ہے کہ بھئی ہمیں گارنٹی دی جائے کہ دوبارہ سے اس طرح سے نہیں ہوگا، اعتماد کے عمل کو تو بہت زیادہ ٹھیس پہنچانے والی بات ہے، یا پھر بہت ہی فریجل لگتا ہے یہ سیز فائر؟ کیونکہ پہلے بھی اسرائیل یہ کر چکے ہیں، علی لاریجانی صاحب کے اوپر جو اٹیک کیا گیا وہ ایک طرح سے ٹاکس پر اٹیک تھا کہ وہ تو بالکل بھی نہیں چاہتا یہ ٹاکس ہونے چاہیے۔ ایسا کیا ہو یا ایسی کون سی گارنٹی ایران جو ہے نا وہ ماننے کے لیے تیار ہوگا، یا امریکہ کو باؤنڈ کیا جا سکتا ہے کہ بھئی اب آپ اٹیک نہیں کریں گے؟ کیونکہ اگین سپوائلر تو موجود ہے۔ دیکھیے اس میں جو پاکستان کی کریڈیبلٹی ہے نا وہ ایک اسٹیبلشڈ کریڈیبلٹی ہے۔ اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان نے جب یہ بات کی ہے اور یہ ایک میڈیشن کا رول پلے کیا ہے، ایک پیس میکر کا رول پلے کیا ہے، تو ایک بائی ڈیفالٹ اس کی کریڈیبلٹی اسٹیبلش ہو گئی ہے۔ اس میں آف کورس باقی جو ورلڈ پاورز ہیں وہ ان کی بھی اس کے اندر ایک سارٹ آف سپورٹ حاصل ہے، جس کے اندر چائنا ہے، رشیا ہے، یو این اٹ سیلف ہے، اور باقی یورپین ممالک کے کافی سارے یورپین یونین کے کافی سارے ممالک ایسے ہیں جنہوں نے اس انیشیٹو کو سپورٹ کیا ہے۔ تو میرے خیال کلیکٹیولی جو کلیکٹیو کانشنس آف دی پیس لوننگ نیشنز ہیں وہ تو اس پورے جو پروسیس ہے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور میرے خیال ہے پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ اس وجہ سے کہ پاکستان لیڈ کر رہا ہے اور باقی سارے ممالک پاکستان کے اس انیشیٹو کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ تو میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ یہ ایک پہلا سٹیپ ہے۔ دی میئر فیکٹ کہ اس ہائی لیول کے ڈیلیگیشنز آ رہے ہیں پاکستان کے اندر، جس میں کہ ہائیسٹ پاسبل لیول ہے، سمٹ کے بعد یہ والا لیول آتا ہے۔ تو اگر یہ والا ہائیسٹ لیول ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈپلومیٹک جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ اس سے پہلے اس لیول کی فیس ٹو فیس میٹنگ سے پہلے کافی سارا بیک گراؤنڈ ورک ہو چکا ہوگا، کافی سارا ہوم ورک ہو چکا ہوگا، اور کیونکہ اگر اس لیول کی میٹنگ کے جب فیس ٹو فیس میٹنگ ہم اس میں لوگ آ رہے ہیں تو اگر اس لیول کے اوپر بریک ڈاؤن ہوتا ہے تو اس کو پھر ریپیئر کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ اس لیول میں جب میٹنگز ہو رہی ہیں، فیس ٹو فیس ہو رہی ہیں، پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں، پاکستان ایکارڈ کے نام سے ہو رہی ہیں، تو میرے خیال ہے یہ ایک بہت ہی خوش آئند ہے، اور میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے، میرے انالیسز یہ ہیں کہ بہت سارا جو بیک گراؤنڈ ورک ہے وہ ہو چکا ہے، ہوم ورک ہو چکا ہے، اور بہت ساری نکات کے اوپر پہلے سے انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے۔ بہت ساری امیدیں وابستہ ہیں نا ان ٹاک سے، اور پاکستان نے تو ڈیفینیٹلی اس کے اندر بہت پاکستان کو کریڈٹ دینا چاہیے، جتنی زیادہ محنت کی گئی ہے، چاہے وہ ہمارے پرائم منسٹر ہوں، چاہے وہ ہمارے وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب ہوں، انہوں نے بہت زیادہ اس کے اندر محنت کی ہے، یا پھر ہمارے فیلڈ مارشل ہوں عاصم منیر صاحب۔ ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی میں رائے جاننا چاہوں گی موجودہ سچویشن کے اندر جو 10 پوائنٹس دیے گئے تھے ایران کی طرف سے اس سیز فائر کے دوران، اور جس کو ٹرمپ نے کہا تھا یا ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا تھا کہ یہ ورکیبل سولوشن بن سکتا ہے، ان کے اوپر بات ہو سکتی ہے، اس کے اندر لبنان کا ایک پوائنٹ بھی شامل تھا کہ وہاں پر بھی سیز فائر ہونا چاہیے، حزب اللہ پر اٹیک نہیں کرنا چاہیے، اور اس کے ایک ہی دن کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ سیز فائر کی خلاف ورزی بھی ہو رہی ہے، اینڈ دین وائٹ ہاؤس کہتا ہے کہ بھائی وہ تو اس میں شامل نہیں تھا، ان پوائنٹس کے اندر سیز فائر کی شرائط میں شامل نہیں تھا۔ یہ کتنا بڑا ایک ایشو بن سکتا ہے ان ٹاکس کے اندر، یا پھر ایک ہالٹ کے اوپر لا سکتا ہے ان ٹاکس کو؟ دیکھیں
یہ جو سوال ہے لیبنان والا، یہ تو آپ کو پتہ ہے اسرائیل پہلے بھی سٹرائکس کرتا رہا ہے لیبنان کے اندر، لیکن فریش حملے جب شروع ہوئے وہ تو تب کی بات ہے جب یہ جنگ شروع ہوئی، اور اس کے بعد پھر اسرائیل کے موقف کے مطابق لیبنان سے حملہ ہوا جب آیت اللہ خامنئی کی جب شہادت ہوئی. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ اس کو وہ امریکنز نے سیپریٹ رکھا ہے. اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہوں گے کہ ایک پریشر رکھنا چاہیے ہمیں بات کرنے کے لیے ایران کے اوپر. اور دوسری طرف اگر آپ دیکھیں نیتن یاہو جو ہے اس کو پرابلم یہ ہے کہ اگر یہ جنگ کمپلیٹ بند ہو جاتی ہے تو جیسے کہ ابھی پتہ چل رہا ہے کہ اسرائیل کے اندر بھی ایمرجنسی ختم ہو گئی ہے، اور منڈے سے نیتن یاہو کے خلاف جو کرپشن چارجز ہیں ان کی کورٹس میں جو ہے وہ پیشیاں شروع ہو جانی ہیں، تو وہ بھی اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے ایسی سچویشن پیدا کرنا چاہتا ہے اور یہ ایک پریشر بھی رکھنا چاہتے ہیں. لیکن کل میرا خیال ہے کہا جا رہا ہے، جو میڈیا میں خبریں آئی ہیں، کہ پاکستان نے دوبارہ کنونس کیا ہے، اور جس پہ امریکی صدر وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس نے بھی کہا کہ اسرائیلی جو ہیں وہ ری تھنک کریں گے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ شاید وہ پریشر تو بلڈ کرنا چاہتے ہوں گے لیکن امریکہ کے کہنے کے اوپر وہ پیچھے ہٹ جائیں گے. اسی لیے کل دیکھا آپ نے کہ بہت سیریس بمبارڈمنٹ، بڑی ہیوی بمبارڈمنٹ انہوں نے کی، کوئی 250 سے قریب جو لوگ ہیں ان کی جان چلی گئی وہاں پہ. تو لگ یہ رہا ہے کہ یہ لیبنان کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، کیونکہ ایران پیچھے نہیں چھوڑے گا لیبنان کو، کیونکہ یہ جتنا ریزسٹنس نیٹ ورک ہے ایران کا، اگر یہاں پہ یہ جنگ جاری رہتی ہے اور ایران جو ہے وہ جنگ سے باہر آ جاتا ہے تو وہ ایک مسٹرسٹ ریزسٹنس نیٹ ورکس اور ایران کے درمیان پیدا ہوگا. اور کیونکہ ایران کا جتنا یہ نیٹ ورک ہے بہت زیادہ کمزور ہو چکا ہوا ہے، یہ جو مزاحمتی گروپ جنہیں آپ کہتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ایران ہر قیمت پہ ان کو سپورٹ کرے گا. اور دوسری ایک اور بات بھی ہے کہ پریشر یورپ سے بھی بہت زیادہ آ رہا ہے اس وقت. یورپین یونین ہو، فرانس کے صدر ہوں، باقی ممالک نے بھی امریکنز کو اور اسرائیلیوں کو کہا ہے کہ بھائی آپ یہ بمبارڈمنٹ جو ہے وہ لیبنان کے اوپر بند کریں. تو یہ کوئی ایک پاپولر پوزیشن نہیں رہی، گو کہ اسرائیلیوں کو کبھی بھی پرواہ نہیں رہی انٹرنیشنل لا کی اور دوسرے ملکوں کی سوورینٹی کی. میں یہی کہنے لگی تھی کہ یہ پاپولر پوزیشن نہیں رہی، اور پریشر تو پہلے بھی غزہ کی سچویشن کے اوپر بھی ہم دیکھ رہے تھے، امریکہ کی طرف سے بھی آ رہا تھا، یورپ سے بھی آ رہا تھا، مسلم ممالک جو ہیں وہ بھی کئی آواز اٹھا رہے تھے، لیکن اسرائیل نے کارروائیاں وہاں پر روکی نہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اب آ کر اسرائیل اس پوزیشن میں آئے گا؟ کیونکہ ہم اس سے وہ ایک جو ہوتا ہے نا ایک مورل لیول کے اوپر جا کر تو ایکسپیکٹ مجھے لگتا ہے کہ نہیں کیا جا سکتا. کیا ہم اب ایکسپیکٹ کر لیں کہ وہ بند کر دیں گے اٹیک کرنا لیبنان کے اوپر؟ دیکھیں، مورل ہو یا لیگل ہو، ان دونوں چیزوں سے اسرائیل کا کوئی تعلق نہیں ہے اور اس کی لیڈرشپ کا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن ظاہری بات ہے اب اتنے بڑے پیمانے پہ ٹاکس ہو رہی ہیں، اور کل رات جے ڈی وینس صاحب نے جو بات کی ہے کہ اسرائیلی جو ہیں وہ ری تھنک کریں گے، اپنی پوزیشن بدلیں گے اس کے اوپر، تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ایسا کچھ ہو. اور پاکستان، میری اطلاع کے مطابق پاکستان اس وقت بھی کام کر رہا ہے کہ لیبنان کے اندر بھی سیز فائر ہونا چاہیے، اور یہی وجہ شاید لیبنان کی لیڈرشپ نے پاکستان کی لیڈرشپ سے کانٹیکٹ بھی کیا اس حوالے سے. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ ریلیف ضرور لیبنان کو بھی مل گا، اور یہ جنگ بندی بند ہونی چاہیے، جنگ بندی ہونی چاہیے، سیز فائر ہونا چاہیے. اور میرا خیال ہے اگر یہ رہتا ہے تو مزید کرائسس بڑھنے کے چانسز ہیں. آج میں دیکھ رہا تھا کہ امریکی صدر جو ہیں وہ نیٹو کے اوپر بھی پریشر ڈال رہے ہیں، یورپ کے اوپر بھی پریشر ڈال رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا. تو ایک امپریشن یہ بھی ہے، پریشر بیسیکلی بلڈ کیا جا رہا ہے. اور یہ امریکی بات چیت کرنے کا انداز ہے کہ جب وہ ڈائیلاگ کر رہے ہوتے ہیں، ملٹری بلڈ اپ بھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ابھی امریکنز اس ساری سچویشن سے نکلنا چاہتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ وہ لیبنان کو اس وقت رہنے دیں گے. ہو سکتا ہے بعد میں سچویشن خراب ہو جائے، لیکن فار اے مومنٹ کمپلیٹ سیز فائر ہوتا ہوا ڈاکٹر صاحب، اگر ہم ماضی قریب کے اندر دیکھیں، اور میں یہ اختیار صاحب کی طرف لے آتی ہوں سارے معاملے کو، کیونکہ پاکستان جو ہے نا وہ بڑا امپورٹنٹ رول اس کے اندر پلے کر رہا ہے. اختیار صاحب، ہم نے ماضی کے اندر دیکھا ہے کہ ٹاکس کے دوران، مذاکرات کے دوران اٹیک کیا گیا تھا ایران کے اوپر امریکہ کی طرف سے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ ایران نے ابھی بھی یہی گارنٹی یا شرط رکھی ہے کہ جب تک ہمیں ایسی گارنٹی نہیں ملے گی کہ دوبارہ سے جارحیت نہیں ہوگی فیوچر کے اندر، تب تک ہم آگے نہیں بڑھیں گے یا پھر اٹیکس کو نہیں روکیں گے. ایسا کیا ہو کہ ایران جو ہے نا اس کو یقین بھی آئے، ان کو گارنٹی، کس کی گارنٹی جو ہے نا ان کے لیے کافی رہے گی؟ کیا چائنا کی گارنٹی ہوگی یا رشیا کی گارنٹی ہوگی یا پھر اور دیگر ممالک کو آنا پڑے گا گارنٹی کے لیے؟ دیکھیں، سنس یہ جو پیس ٹاکس ہیں یہ انڈر وے ہیں یا وہ ہیں، تو اٹس اے سینسٹیو میٹر
हम ज़्यादा डीपली और निटी ग्रिटी में हम जा नहीं सकते हैं, लेकिन एक होती हैं कंटेंशंस, दूसरे जो आपका रोल है तो आपने करनी है प्रिवेंशंस। तो कंटेंशंस तो होते हैं, इतनी बड़ी जंग, इतना बड़ा मतलब एक तीसरी जंग अजीम गोइंग टू बी हैपन्ड, अल्लाह माफ़ी दे, अल्लाह ना करे, बच गए दुनिया। तो मेरे ख्याल में बावजूद इसके कि ईरान भी एक मजबूत कुव्वत है और उन्होंने भी ये प्रूव किया कि वो सस्टेन कर सकते हैं, और अमेरिका जो है वो भी तमाम जंगी मवाद से और असला साजो सामान से वो लेस है। फिर दुनिया इसमें इन्वॉल्व हो गई, कोई अमेरिका के साथ है, कोई ईरान के साथ है। सबसे पहले तो ये देखें कि हमारा रोल, हमारे तो यहाँ लोकल भी लोगों ने कहा कि एक साथ खड़े हो जाओ, या ईरान के साथ या फिर अमेरिका के साथ, लेकिन पोजीशन ले लें। जो हमारी पोजीशन है वो सबसे मुख्तलिफ रही और सबसे मुनफरिद रही। आज पीस टॉक्स एक साइड पे हो रही हैं, लेकिन विक्ट्री स्टैंड पर मुझे पहले से वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल और इसाक डार साहब नज़र आ रहे हैं कि वो खड़े हैं। तो ये सारी चीज़ें ये बैक वक्त मौजूद हैं। अपॉर्चुनिटीज़ भी होती हैं, थ्रेट्स भी होती हैं, कंटेंशंस भी हैं, प्रिवेंशंस भी हो रही हैं, लेकिन ये हो जाएगा अगर इतनी बड़ी कुव्वतें आप मेज़ तक उनको लाने में कामयाब हो गए हैं। मीन्स कि वो ये समझते हैं कि लड़ाई चाहे जितनी भी खूबसूरत हो, ये अमन से फिर भी बदसूरत ही रहती है, ये अच्छी हो ही नहीं सकती। तो जो अमन का झंडा होता है उसके जैसा झंडा कोई नहीं होता। अच्छा अख्तियार साहब, अभी इन टॉक्स के अंदर इजराइल तो एक फरीक के तौर पर अभी मौजूद नहीं है, अमेरिका है और ईरान है, लेकिन उसका ख़तरा तो अभी भी मौजूद है कि वो डिस्टर्ब कर सकता है इस पीस के अमल को, ये टॉक्स के अमल को। पाकिस्तान की तरफ से क्या कोशिशें की जा रही हैं? डेफिनेटली हमारा राब्ता तो नहीं है, लेकिन क्या इनडायरेक्टली दीगर ममालिक के थ्रू जिनके राब्ते हैं उनके ज़रिए कोशिशें की जा रही हैं कि भाई उनको रोका जा सके? डेफिनेटली वो जिसकी वो सुन सकता है तो उनको किया जा चुका होगा, और मैसेज भी गया है या नहीं, ये मैसेज भी पास ऑन। मैंने आपको पहले कह दिया कि दिस इज वेरी सेंसिटिव मैटर। अच्छा, तो चीज़ें जो है उनको बता भी जा चुकी होंगी और उनको समझा भी दिया होगा कि इस मामले में मतलब आप एक हद तक रहें तो ज़्यादा बेहतर है। और अगर वो मैं ये भी आपको बता दूं कि अगर कोई ऐसी शरारत करेगा जो अमन के अमल को, पीस टॉक्स को सैबोटाज करेगा, तो उसको भी फिर लेने के देने पड़ सकते हैं। तो मेरे ख्याल में वो शरारत वो बाज नहीं आएगा, लेकिन उसको करनी नहीं चाहिए। सो लेट्स होप कि इंशाल्लाह अच्छा होगा और बेहतर होगा। हम ये समझते हैं, आई बिलीव पर्सनली, कि जो इतने बड़े जानी दुश्मन एक मेज़ पर आकर बैठने लगे हैं ना, और फिर जैसे आपने कहा कि 7 जो हैं तो वो काबिल कबूल हैं, 3 पे जो है बात हो सकती है, तो मीन्स के देयर इज़ अ वे, देयर इज़ अ विल, और है अगर अमन की और सुलह की जानिब आपकी नीयत हो जाए तो बहुत बड़े मसाइल जो हैं वो हल हो सकते हैं। अच्छा, उसमें एक प्रॉब्लम या एक खदशा ये भी मौजूद रहता है सलीम साहब कि ये जो फरीक हैं या फरीक़ैन हैं, ईरान हो गया, अमेरिका हो गया, स्पेशली अगर हम अमेरिका की तरफ से देखें, क्योंकि पास्ट में भी उन्हीं की तरफ से वादा खिलाफी कह ले की गई थी कि टॉक्स के दौरान अटैक कर दिया गया था। अगर पीस टॉक को डिस्टर्ब किया जाता है इन फरीक़ैन की जानिब से, फिर पाकिस्तान की पोजीशन आप कैसी देखते हैं? नहीं, ये एक सेंसिटिव मामला है। जैसे हम देखिए, मैं ये समझता हूँ कि दोनों पार्टीज़ ने किसी हद तक अपनी जो ओरिजिनल पोजीशंस थी उनको छोड़ा है और कोई मिडल ग्राउंड उन्होंने की तरफ गए हैं, तो फिर ये नेगोशिएशन वाला मामला आगे चला है और दोनों की एग्रीमेंट के साथ चला है। ये तो नहीं है कि एक पार्टी ने माना है और दूसरी पार्टी ने नहीं माना, ऐसे ही है। दोनों पार्टीज ने अपनी जो ओरिजिनल स्टेटेड पोजीशंस थी एक कदम उनसे एक कदम पीछे हटे हैं, तो स्पेस बना है नेगोशिएशंस का। तो अभी जब ये नेगोशिएशंस के लिए दोनों पार्टीज एग्री कर गई हैं, जो मेजर पार्टीज हैं, मैं इसराइल को इसलिए मेजर पार्टी नहीं समझ रहा, आल्दो कि वो जो जंग इनिशिएट हुई है वो हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक उन्हीं की वजह से हुई है। और लेकिन जो इसमें जो उसको कंट्रोल करने वाली ताकत है वो मेरे ख्याल वो यूएसए है।
क्योंकि उनके ऊपर कुछ लेवरेजेस हैं अमेरिका के पास उसको कंट्रोल करने के लिए। You really think इट इज़ वाइस वर्सा आल्सो। आई एग्री कि इसराइल की बहुत लॉबी मजबूत है अमेरिका के अंदर। APEC के थ्रू सारी उनकी फंडिंग जो है उनके, चाहे वो डेमोक्रेट्स हों या रिपब्लिकन्स हों, उनके थ्रू ही हो रही है। लेकिन मेरा ख्याल है जब वो प्रेसिडेंट ट्रंप ने एग्री किया है इस नेगोशिएशंस में जाने के लिए, तो उन्होंने भी अपने कुछ जो गारंटीज हैं या अश्योरेंसेस हैं टू द पीस मेकर वो दी हैं, तो फिर ही हम आगे बढ़ रहे हैं इसके ऊपर। तो ये कहना कि अभी क्या होगा, इट विल बी वेरी स्पेकुलेटिव, इसका आउटकम क्या होगा, इट विल बी वेरी स्पेकुलेटिव। तो हमें इससे ग्रेज करना चाहिए, लेकिन ये हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि क्योंकि मैं प्योरली फ्रॉम दी पॉइंट ऑफ व्यू कि ये नेगोशिएशंस कैसे कंडक्ट होती हैं कि एक कॉमन एजेंडा एक दोनों पार्टीज जब तक नहीं एग्री करती कि ये एक मिनिमम कॉमन एजेंडा है उसके ऊपर बात हो सकती है। ऑफ कोर्स दोनों पार्टीज ने अपनी मैक्सिमम जो डिमांड्स हैं वो दे दी हैं। अभी जैसे पहले थोड़ा सा अपनी पोजीशन से पीछे हटे हैं, तो जब ये फाइनल राउंड हो रहा है जिसमें कि इतनी सीनियर लीडरशिप आ रही है दोनों अफ्रीकन की तरफ से, तो वहाँ पे भी थोड़ी सी गुंजाइश वो निकालेंगे और दोनों को अकोमोडेट करेंगे, क्योंकि जब तक आप विन विन सिचुएशन क्रिएट नहीं करते तो वो जो इसकी आउटकम है वो सस्टेनेबल नहीं होती। बट एट द सेम टाइम हम ये भी देख रहे हैं कि एक आला सतही वफ्द पाकिस्तान आ रहा है, दूसरी तरफ ट्रंप की तरफ से स्टेटमेंट्स जो है ना वो भी ऐसी दी जा रही हैं कि अगर नहीं माना जाता या फिर हमारे जो मुतालबात हैं उन पर अमल दरामद नहीं किया जाता तो उनके जो ट्रूप्स हैं वो वहीं पर मौजूद हैं और फिर इस तरह का अटैक आएगा कि दुनिया देखेगी, अल्लाह ना करे। खैर एक ब्रेक पर हमें जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस।